बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज 17वें पारे के मज़ामीन का खुलासा पेश किया जाएगा। इस पारे का आगाज़ सूरह अंबिया से होता है। फरमाया, लोगों के हिसाब का वक्त करीब आ गया और वो गफलत का शिकार हैं, दीन की बातों से रूगर्दानी कर रहे हैं और जब भी नसीहत की कोई नई बात इनके पास आती है तो तवज्जो से नहीं सुनते बल्कि खेल तमाशे के अंदाज से सुनते हैं और नबी को अपने जैसा बशर करार देते हैं। कुरान को जादू, ख्वाब परेशान, शायरी और खुद साख्ता कलाम करार देते हैं। कुरान ने बताया कि पहले रसूल भी हामलीन वही थे, वो भी खाते पीते थे, यानी बशरी तकाज़े नबूवत और रसालत की अज़मत शान के ख़िलाफ़ नहीं है। इसके बाद पिछली कौमों की सरकशी और उन पर नाजिल किए जाने वाले अजाब का जिक्र है। आयत नंबर 22 में अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर आसमान और ज़मीन में अल्लाह के सिवा और माबूद होते तो इनका निज़ाम ज़रूर दरम बरम हो जाता। यानी अगर बफ़र्ज़ महाल दो खुदा होते और दोनों बराबर इख्तियारात के मालिक होते तो इनकी तरजीहात और फैसलों में टकराव होता और नतीजा कायनात में फसाद और तबाही की शक्ल में रोनुमा होता। और अगर एक का हुक्म चल जाता और दूसरे का ना चलता तो जिसका हुक्म ना चलता वो खुदा कैसे कहलाता। आयत नंबर 30 से अल्लाह ताला ने तख्लीक कायनात के सिलसिले को बयान करते हुए फरमाया कि आसमान और ज़मीन बंद थे तो हमने इन दोनों को खोल दिया और हमने पानी से हर जानदार चीज़ बनाई। आज भी तख्लीक कायनात का एक साइंसी नज़रिया बिग बैंग थ्योरी है कहलाता है। ये एक बहुत बड़ा आदशी बगोला था, एक बहुत बड़े धमाके से वो फटा और इसके लामहदूद टुकड़े फ़िज़ा में बिखर गए जिन्होंने सूरज, चाँद, सितारों और सैयारों की शक्ल इख्तियार की। कुरान में इसके लिए फतक और फलक के कलमात आते हैं। अल्लाह ने ज़मीन में तवाज़ुन कायम रखने के लिए ऊंचे ऊंचे पहाड़ बना दिए और इनके दरमियान कुशादा रास्ते बना दिए हैं और आसमान को बग़ैर सतूनों के महफूज छत बना दिया। रात और सूरज और चाँद को पैदा किया, हर एक अपने मदार में तैर रहा है। आयत नंबर 35 में कानून कुदरत बयान किया कि हर नफ्स मौत का मज़ा चखने वाला है, यानी हर जी हयात पर मौत आएगी ही आएगी। आगे चलकर बताया कि क़यामत अचानक आएगी, हैरत ज़दा कर दी जाएगी और ना कोई इसे रद्द कर सकेगा ना किसी को मोहलत मिलेगी। आयत नंबर 51 से एक बार फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि वो अपने बाप और कौम को बुत परस्ती पर मलामत कर रहे हैं और कहते हैं, अल्लाह की कसम तुम्हारी पीठ फेर के जाने के बाद मैं तुम्हारे बुतों के साथ एक खुफिया तदबीर करूँगा। सो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इनके बड़े बुत के सिवा सब बुतों के टुकड़े टुकड़े कर दिए। फिर ऐसा ही हुआ, नमरूद की कौम ने कहा कि हमारे बुतों का ये हशर किसने किया। फिर उन्होंने खुद ही कहा कि एक जवान है जिसका नाम इब्राहीम है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मजमा आम में बुलाकर इनसे जवाब तलबी की गई तो उन्होंने कहा, ये सवाल अपने बड़े बुत से करो अगर वो बोल सकता है। इस पर वो शर्मिंदा हुए। इसके बाद उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला, मगर अल्लाह के हुक्म से वो आग इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ठंडक और सलामती बन गई। इसके बाद लूत अलैहिस्सलाम, इसाक और याकूब अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि इन्हें इमाम हिदायत बनाया और नबूवत और इल्म अता किया। आयत नंबर 78 से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के एक मुकदमे का जिक्र है जिसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक फ़ैसला किया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस फ़ैसले को गलत करार दिए बग़ैर दूसरा फ़ैसला कर दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने सुलेमान को सही फ़ैसला करने की समझ अता की और हमने दोनों को कुव्वत फ़ैसला और इल्म अता किया था। इसके बाद दाऊद अलैहिस्सलाम के मोज़ात का जिक्र है, यानी पहाड़ों का उनके ताबे होना, पहाड़ों और परिंदों का उनके साथ तस्बीह करना और जंग से हिफाजत के लिए ज़ने बनाना। इस तरह हवा को सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया जो उनके हुक्म से उनके तख्त को उड़ाकर ले जाती थी और जन्नात को उनके ताबे कर दिया, वो उनके हुक्म से काम करते थे। इसके बाद अयूब अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि इन्हें तकलीफ़ से दो चार होना पड़ा। उन्होंने अल्लाह से दुआ की और अल्लाह ने इनकी तकलीफ़ को दूर फरमाया और पहले से भी ज़्यादा अहल व अयाल और नेमतों से नवाज दिया। फिर इस्माइल, इदरीस, जुल्क़फ्ल, जुल्नून यानी यूनुस और ज़करिया अलैहिस्सलाम का जिक्र है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से नाराज़ होकर चले गए और फिर अल्लाह की तक़दीर से दरिया में डाल दिए गए। दरिया में इनको मछली ने निगल लिया और फिर उन्होंने तय दर तय जुल्मतों में अल्लाह से उनके कलमात के साथ तौबा की, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन।
اس کو آیت کریمہ کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو ہم نے ان کی پکار سن لی اور انہیں غم سے نجات عطا کی اور ہم اس طرح مومنوں کو نجات دیتے ہیں۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے اولاد کے لیے دعا کی، اللہ نے ان کو بڑھاپے میں یحییٰ علیہ السلام عطا کیے۔ سورہ انبیاء کے آخری رکوع میں آیت نمبر 107 میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بے مثل و بے مثال اعزاز سے نوازا اور ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنی ذات کو رب العالمین فرمایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رحمۃ للعالمین، یعنی کائنات کے ہر ذرے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت اور اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت ثابت ہے۔ ان مضامین کے ساتھ سورہ انبیاء ختم ہوتی ہے اور اس کے آگے سورہ حج کا آغاز ہوتا ہے۔ اس صورت میں اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں کے لیے حج کا اعلان کرنے کا حکم دیا۔ پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے تقوی کا حکم دیتے ہوئے قیامت کی ہولناکیوں کو بیان کیا کہ قیامت ایک زلزلے کے طور پر برپا ہوگی۔ اس کا منظر اس قدر دہشت ناک ہوگا کہ دودھ پلانے والی مائیں اپنے دودھ پیتے بچوں کو فراموش کر دیں گی، ہر حاملہ کا حمل ساقط ہو جائے گا، لوگ مدہوش نظر آئیں گے جبکہ وہ مدہوش نہیں ہوں گے، لیکن اللہ کے عذاب کی شدت کے باعث ان کی یہ کیفیت ہوگی۔ آیت نمبر 5 سے اللہ تعالیٰ نے حشر و نشر کی صحت اور امکان پر تخلیق انسانی اور انسانی عمر کے مراحل کے ذریعے استدلال فرمایا۔ آیت نمبر 9 میں ازراہ تکبر، اپنی گردن موڑنے والے شخص کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ اللہ کی راہ سے گمراہ کرنے والا ہے، اسی باعث اس کے لیے دنیا میں ذلت اور قیامت کے دن جلانے والا عذاب ہے، اور یہ اس کی ان بدعمالیوں کی سزا ہے جو اس نے آگے بھیجی، اور بے شک اللہ بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ آیت نمبر 15 سے فرمایا کہ جس کا یہ خیال ہو کہ اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اپنے رسول کی ہرگز مدد نہیں کرے گا تو اس کو چاہیے کہ وہ اونچی جگہ پر رسا باندھ کر اپنے گلے میں ڈال لے، پھر اس رسے کو کاٹ لے، پھر یہ دیکھے کہ آیا اس کی یہ تدبیر اس کے غضب اور غصے کو دور کرتی ہے یا نہیں۔ اسی طرح ہم نے قرآن کو واضح آیتوں کے ساتھ نازل کیا، بے شک اللہ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے۔ آیت نمبر 17 میں فرمایا کہ دنیا میں بظاہر اہل ایمان، یہود، سابئی، عیسائی، آتش پرست اور شرک کرنے والے ملے جلے سے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان سب کے درمیان فیصلہ فرمائے گا، بے شک اللہ ہر چیز پر نگہبان ہے۔ آیت نمبر 18 میں بتایا گیا کہ جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے، سورج، چاند، ستارے، پہاڑ، درخت، چوپائے اور بہت سے انسان اللہ ہی کے لیے سجدہ کرتے ہیں، اور بہت سے وہ بھی ہیں جن پر عذاب مقدر ہو چکا ہے، اور جس کو اللہ ذلیل کر دے اس کو کوئی عزت دینے والا نہیں ہے۔ آیت نمبر 25 میں فرمایا کہ جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے اور اس مسجد حرام سے روکنے لگے جس کو ہم نے لوگوں کے لیے مساوی بنایا ہے، خواہ وہ مسجد میں معتکف ہوں یا باہر سے آئیں، جو اس مسجد یعنی حرام میں ظلم کے ساتھ زیادتی کا ارادہ کرے گا ہم اس کو دردناک عذاب چکھائیں گے۔ آیت نمبر 27 سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ لوگوں میں بلند آواز سے حج کا اعلان کیجئے، وہ آپ کے پاس دور دراز راستوں سے پیدل اور ہر دبلے اونٹ پر سوار ہو کر آئیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک پتھر پر کھڑے ہو کر ندا کی، اے لوگو، اللہ نے تمہارے اوپر حج فرض کر دیا۔ اللہ تعالیٰ پر یہ ندا ان سب کو سنا دی جو مردوں کی پشتوں میں اور عورتوں کے رحموں میں تھے، ان سب نے اس ندا کا جواب دیا جو اللہ کے علم میں قیامت تک حج کرنے والے تھے۔ انہوں نے کہا لبیک اللہم لبیک۔ آیت نمبر 28 تا 37 میں مقررہ ایام میں قربانی کرنے، نظروں کو پورا کرنے اور اللہ کے گھر کے طواف کرنے کا حکم دیا گیا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی 7ویں پارے کا خلاصہ مکمل ہوا۔ انشاءاللہ کل 18ویں پارے کے خلاصے کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔